बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ISB स्टूडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जापान पर अमेरिका के एटमी हमलों ने किस तरह दुनिया तब्दील कर दी। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। नाजरीन, इंसानी तारीख में बहुत सी होलनाक जंगें लड़ी गई हैं जो इंसानियत के लिए तबाही लाती रही हैं। कहा जाता है कि दो जंगों के दरमियान का वक्फा अमन कहलाता है। इंसान एक जंग लड़ता है, फिर इसके बाद आधा वक्त इसकी तबाही से नबरद आजमा होने में गुजार देता है और आधा वक्त इस ताकत के गुम्मट में गुजर जाता है कि पुरानी जंग का बदला लेना है। इस तरह एक और जंग का आगाज हो जाता है। मौजूदा तहजीब के ज़हूर पजीर होने से पहले दुनिया में कहीं ना कोई जंग लगी ही रहती थी। जिसके पास भी ज़रा ताकत होती वो पड़ोसी ममालिक पर हमला आवर होकर इन्हें अपने मकबूजात में तब्दील कर लेता था। नाज़रीन, ये रवायत अदरत इंसान की तारीख जितनी ही पुरानी है, इस दौरान बाज़ हुक्मरानों की अना की तस्कीन की चक्कर में हज़ारों या लाखों कीमती इंसानी जानें ज़ाया हो जाती हैं। तारीख इंसानी में बाज़ वाक़यात ऐसे भी आए जिन्होंने वक्त का दायरा बदल कर तारीख को नया रंग दे दिया। नाज़रीन, इन्हीं में सबसे अहम तरीन और सफाकाना वाक़या जापान के दो शहरों पर एटमी हमला है। दूसरी जंग अजीम के दौरान अमेरिका ने बरतानिया की रजामंदी के साथ जापान पर वो तबाही मुसल्लत की जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती। आन की आन में लाखों इंसान बाप बन गए। नाज़रीन, 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने B-29 त्यारे के जरिए जापान के हंसते बसते शहर हिरोशिमा पर जोहरी बम गिराया। नाजरीन, इस बम को लिटिल बॉय का नाम दिया गया था जिसने पलक झपकते में पूरे शहर को राख के ढेर में तब्दील कर दिया था। इस हमले के नतीजे में 20,000 के करीब फौजी और 70,000 से 1,26,000 के करीब आम शहरी हलाक हुए। हलाकतों के ये एदाद व शुमार सिर्फ एक तखमीना ही हैं, क्योंकि इस वक्त ऐसा कोई निज़ाम नहीं था जिसके जरिए हलाकतों का दुरुस्त अंदाजा लगाया जा सकता। हिरोशिमा पर होने वाले एटमी हमले ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। इंसानी आंख ने इससे पहले इतनी बड़ी तबाही ना देखी थी और ना ही सुनी थी। आन की आन में पूरा शहर मलबे का ढेर बनने का यह पहला वाकया था जिसने न सिर्फ जापान की कमर तोड़ कर रख दी थी बल्कि जर्मनी और जापान के इत्तेहाद की शिकस्त को भी यकीनी बना दिया। नाज़रीन, हिरोशिमा पर कहर ढाने के बाद अमेरिका ने जापान को सुख का सांस न लेने दिया और एक और हमला करने की तैयारी कर ली। इस बार नागासाकी के शहर को जोरी हमले के लिए मुंतखब किया गया। अमेरिका के B-29 बमबार त्यारे ने सुबह 11:58 पर शहर पर फिड बॉय नामी एटमी बम फेंका। नागासाकी शहर पर फेंके जाने वाले बम के नतीजे में 39,000 से 80,000 लोग मौका पर ही मारे गए। नाज़रीन, मजमूई तौर पर दोनों शहरों पर एटमी हमले में 1,29,000 से 2,26,000 लोग हलाक हुए। ये हलाकतों की वो तादाद है जो फौरी तौर पर हुई। इसके बाद भी कई महीनों तक लोग ताबकारी के असरात की वजह से मरते रहे और ये तादाद कहीं बढ़ गई। इन हमलों के बाद जापान की हिम्मत जवाब देगी और इसने 14 अगस्त 1945 को हथियार डाल दिए। नाज़रीन, सन 2020 में अमेरिका के जापान पर किए गए एटमी हमलों को 75 बरस गुजर चुके हैं। इस दौरान दुनिया बहुत बदल चुकी है, लेकिन वो लोग आज भी इन हमलों को नहीं भूले जिन्होंने अपनी आंखों से ये मनाजर देखे थे। जापान में हिरोशिमा और नागासाकी के हमलों में बच जाने वाले अफराद को हिबा कशा कहा जाता है, जिनकी अक्सरियत की उम्र 80 साल से ज़ायद है और ऐसे लोग बहुत ही कम रह गए जिन्होंने हिरोशिमा और नागासाकी को अपनी आंखों से जलते देखा है। नाज़रीन, जापान पर अमेरिका की जानिब से एटमी हमला किया गया, लेकिन इस बात से बहुत कम लोग वाकिफ हैं कि आखिर ऐसा क्यों किया गया और जापान ने इतनी ताकत कैसे हासिल की कि मगरबी ताकतें इसके आगे घुटने टेकने पर मजबूर हो गई और जापान को अपनी सालमियत के लिए खतरा तस्वर करते हुए इस पर एटमी हमला कर दिया गया। नाज़रीन, जब पूरी दुनिया बरतानवी साम्राज्य का सामना कर रही थी तो इस वक्त ये छोटा सा मुल्क एक पावर हाउस बनकर सामने आया। पहली आलमी जंग के बाद जापान का शुमार दुनिया की 5 बड़ी ताकतों में किया जाता था। जापान इतना ताकतवर था कि अमेरिका, फ्रांस, बरतानिया और इटली के साथ
کندھے سے کندھا ملا کر پوری آب و تاب کے ساتھ کھڑا تھا۔ ناظرین، جاپان نے اپنے سفر میں بہت سے نشیب و فراز دیکھے۔ موجودہ جاپان اس طاقتور جاپان سے بالکل مختلف ہے، اور اس وقت کا طاقتور جاپان اس سے پہلے والے جاپان سے مختلف تھا۔ جدید جاپان کی بنیاد 23 اکتوبر 1868 عیسوی میں رکھی گئی۔ اس دن صرف 17 سال کے میجی بادشاہ نے کئی سال سے ملک پر قابض فوجی حکومت کو ختم کیا اور دوبارہ بادشاہ کی بنیاد رکھی۔ اس واقعے کو میجی ریسٹوریشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ میجی کے آتے ہی جاپان کا بین الاقوامی تشخص بدلتا کیا، اور کچھ ہی سالوں میں جاپان دنیا کے طاقتور ممالک میں شامل ہونے لگا۔ میجی ریسٹوریشن جاپان کے لیے کسی انقلاب سے کم نہیں تھا۔ میجی حکومت سے قبل جاپان ٹیکنالوجی میں بہت پیچھے تھا اور دنیا میں کسی بھی ملک کے ساتھ بہتر تعلقات نہیں رکھتا تھا۔ جاپان میں کسی غیر ملکی کے داخلے اور کسی جاپانی کے ملک سے باہر جانے پر مکمل پابندی عائد تھی۔ دوسری عالمی جنگ میں بہت طاقتور ملک بن کر سامنے آیا۔ ناظرین، مورخین کے مطابق جاپان کو اپنی طاقت پر اتنا اعتماد تھا کہ وہ جنگ کو مجبوری نہیں بلکہ شوق سمجھ کر لڑتا تھا۔ اسی طاقت کے نشے نے جاپان سے ایک ایسی غلطی کروائی جس کی اسے بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑی۔ دوسری عالمی جنگ کے دوران جاپان نے امریکہ کے بحری اڈے پرل ہاربر پر حملہ کر دیا۔ اس کے جواب میں 6 اگست 1945 عیسوی کی صبح B-29 جہاز نے کینیا آئی لینڈ سے پرواز کی اور 8:16 پر جاپان کے شہر ہیروشیما پر ایٹمی حملہ کر دیا۔ اس حملے میں تقریباً 80,000 افراد لقمہ اجل بنے۔ اس حملے کے ٹھیک 3 دن بعد 9 اگست 1945 عیسوی کو جاپان کے ایک اور بڑے شہر ناگاساکی پر حملہ کیا گیا، جس میں بھی ہزاروں کی تعداد میں افراد مر گئے۔ اور اس طرح ایٹمی حملوں کے بعد ہیروشیما اور ناگاساکی کی مکمل طور پر تباہ ہو گئے اور دارالحکومت ٹوکیو میں حالات بد سے بدتر ہوتے گئے۔ حملوں کے بعد کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ جاپان کبھی ایک منظم ملک کے طور پر دوبارہ دنیا کے سامنے آ سکے گا، لیکن اپنی غیر معمولی ذہانت اور صلاحیت کی وجہ سے کچھ ہی سالوں میں جاپان نے دنیا کو حیرت میں مبتلا کر دیا اور جدت و ترقی کی مثال بن کر ابھرا۔ ناظرین، اس مرتبہ جاپان ترقی اور طاقت تو حاصل کر رہا تھا، لیکن طریقہ کچھ مختلف تھا۔ اس جاپان نے خود کو فوجی قوت بنانے کی بجائے معاشی قوت بنانے کا فیصلہ کیا تھا اور انسانی ترقی پر زیادہ توجہ دی جا رہی تھی۔ جاپان کی شکست کے بعد اس پر اتحادی افواج کا قبضہ ہوا، جس میں زیادہ تعداد امریکی افواج کی تھی، لیکن امریکہ کو جاپان کی بدترین صورتحال بہتر بنانے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ قبضے کے بعد امریکہ نے جاپان میں ایسے اقدامات اٹھائے جس کے ذریعے اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ آئندہ جاپان کبھی بھی جنگ کرنے کے قابل نہ رہے۔ نئے قوانین متعارف کروائے گئے اور جاپان پر ہتھیار بنانے اور فوج رکھنے کی پابندی لگا دی گئی۔ ایک پارلیمانی نظام قائم کیا گیا جس کے نتیجے میں جاپان میں سیاسی انقلاب بھی آیا۔ 1948 عیسوی میں بین الاقوامی سیاست میں بہت ہلچل رہی اور اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ قابل ذکر سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان ہونے والی سرد جنگ تھی۔ اسی سرد جنگ کے دوران امریکہ کو ایشیا میں ایک مضبوط اتحادی کی ضرورت تھی، اور اسی ضرورت کے پیش نظر امریکہ نے جاپان کو معاشی طور پر مستحکم کرنا شروع کر دیا اور 1935 تک پیداوار بڑھ کر 1937 عیسوی جیسی ہو گئی، جس وقت جاپان بہت بڑی معاشی طاقت ہوا کرتا تھا اور اب ایک مرتبہ پھر دنیا میں ابھرتے ہوئے سورج کی طرح نمودار ہو رہا تھا۔ ناظرین، جاپان کے وزیر اعظم نے جاپانی عوام کو اعتماد میں لیا کہ امریکہ کے ساتھ بہتر تعلقات ہی جاپان کی ترقی میں مدد کر سکتے ہیں۔ اسی پالیسی کے تحت ایک ایسی وزارت قائم کی گئی جس نے حکومت اور انڈسٹری کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے جاپان ایک ایسی معاشی طاقت بن کر سامنے آیا کہ آج دنیا میں اگر معیار کی مثال دینی ہو تو جاپان کا نام لیا جاتا ہے۔ جاپان سٹینڈرڈ بن گیا ہے۔ اگر کوئی بھی پروڈکٹ جاپان کی معیار کی نہیں ہے تو پھر کسی کام کی نہیں ہے۔ جاپانیوں نے اپنی محنت، خودداری اور حب الوطنی سے ثابت کیا کہ وہ واقعی چڑھتے سورج کی سرزمین ہے۔ تو کیسی لگی آج کی ویڈیو کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔